अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट काशिफ शहजाद और आप इस वक्त लाइव विद काशिफ का प्रोग्राम MYK न्यूज़ टीवी चैनल के ऊपर देख रहे हैं। नाज़रीन, आपसे दरख्वास्त है कि नीचे दी गई बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हम आपसे लेटेस्ट न्यूज़ और लेटेस्ट प्रोग्राम बर वक्त शेयर कर सकें। नाज़रीन, पिछले हफ्ते मैंने इंडिया के इस्लामिक फोबिया और हिंदुओं की मुसलमानों से नफरत की बात गोश्त खलीजी ममालिक में सुने जाने पर किया था। मैंने हिंदुओं की मुसलमानों से नफ़रत को इंटरनेशनल ब्रांड करार दिया था और ये बताया था कि ये नफ़रत की बात गोश्त बैनुल अक़वामी हदूद में सुनाई दिए जाने लगी है। प्रोग्राम के आखिर पर मैंने ये भी बताया था कि इंडिया के मुसलमानों के लिए ये खुश आइंद और हवा का झोंका साबित हो सकती है। आइए देखते हैं कि मैंने प्रोग्राम के एंड पर क्या कहा था। ये एक ऐसी अपडेट है जो रमज़ानुल मुबारक से पहले मुसलमानों के लिए आई है। हो सकता है कि ये एक ताज़ा हवा का झोंका साबित हो हमारे इंडियन मुसलमान भाइयों के लिए जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा जुल्म किए जा रहे हैं। खुदा सबकी हिफाजत करे, सबको हिदायत दे। जैसा कि नाजरीन आपने देखा, जो मैंने प्रोग्राम के एंड पर कहा था वो आज साबित हुआ। अगर आपने इस प्रोग्राम को नहीं देखा तो आप इसको प्ले लिस्ट में जाके हमारे YouTube चैनल पर देख सकते हैं। नाजरीन, अमेरिका के सरकारी पैनल बैनुल अक़वामी मजहबी आज़ादी ने अपने सालाना रिपोर्ट में इंडिया के ख़िलाफ़ 3 सख्त मुतालबात की सिफारिशात पेश की। इस पैनल ने मुतालबा किया कि इंडिया को मजहबी आज़ादी की ब्लैक लिस्ट ममालिक में शामिल किया जाए, क्योंकि इंडिया के अंदर मोदी की सरबराही में अक़लियतों पर तशद्दुद और मजहबी तंग नज़री में इजाफ़ा हुआ है। इस रिपोर्ट में दूसरा मुतालबा किया गया कि इंडिया की दर्जा बंदी कंट्रीज़ ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न में की जाए। ये वो उन ममालिक की लिस्ट है जिनके ऊपर सख्त मशरूत पाबंदियाँ लगाई जाती हैं। तीसरा मुतालबा किया गया कि इंडिया के सरकारी ऑफिशल्स, सरकारी ओहदेदारान जो कि ऐसे हजूम की और ऐसी ग्रोहों की माली आनत करते हैं, नफ़रत अंगेज़ तकारीर करते हैं जो मुसलमानों के ऊपर जाके हमला करती हैं या उनकी इबादत गाहों को जाके नुकसान पहुंचाती हैं, उन पर वीज़े की सख्त पाबंदियां लगाई जाएं और दीगर सख्त पाबंदियां भी इनके ऊपर लगाई जाए। अमेरिकी पैनल की इस सालाना रिपोर्ट में 3 बुनियादी नुकात पर रोशनी डाली गई। इस रिपोर्ट में बताया गया कि इंडिया की हिंदू प्रस्त जमात बीजेपी ने इलेक्शन में वाज़िया अक्सरियत हासिल की और हुकूमत बनाई। हिंदू प्रस्त कौम की हुकूमत की सरबराही में अक़लियतों के ख़िलाफ़, ख़ुसूसन मुसलमानों के ख़िलाफ़ पुरतशद्दुद वाक़यात में इजाफ़ा देखा गया। इबादत गाहों पर हमलों में इजाफ़ा हुआ, सरकारी ओहदेदारान की नफ़रत अंगेज़ तकारीर और मुसलमानों पर हमलों में इजाफ़ा हुआ। इस रिपोर्ट में इंडिया के वज़ीर दाखिला अमित शाह का भी जिक्र किया गया, जिन्होंने मुसलमान तारकीन वतन को दीमक करार दिया। उन्होंने शहरियत के मुतनाज़ बिल का हवाला दिया अपनी तकरीर में, जिसके बाद पूरे मुल्क में एहतजाज जन्म हुआ, जिसके नतीजे में सैकड़ों मुसलमानों ने अपनी जानें गंवाईं। इस रिपोर्ट में कश्मीर की खुद मुख्तारी के खात्मे का भी जिक्र किया गया। कश्मीर जो कि इंडिया की वाहिद मुस्लिम अक्सरियती इलाका है, वहाँ फरवरी के वस्त में देखा गया कि पुलिस की सरबराही में चंद हिंदू गिरोहों ने मुस्लिम इलाकों पर हमले करके मुसलमानों का कत्लेआम किया और मुकम्मल लॉकडाउन किया गया। नाजरीन, मैं आपको पर्टिकुलर कंसर्न ऑफ कंट्री की लिस्ट के बारे में बताना चाहूँगा। इसमें 8 ममालिक शामिल हैं, जिसमें चाइना, नॉर्थ कोरिया, इरिट्रिया, पाकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, तजाकिस्तान और सऊदी अरब शामिल हैं। पाकिस्तान को 2008 में इसमें शामिल किया गया था। नाजरीन, कल मेरी नज़र में हसन निसार साहब का एक प्रोग्राम गुजरा जिसमें उन्होंने इस रिपोर्ट का जिक्र किया। हसन निसार साहब जो कि पाकिस्तान के मरूफ कॉलमनिस्ट हैं
اور اینکر ہیں، انہوں نے اس رپورٹ کا کریڈٹ عمران خان کو دیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی سفارتی کوششوں سے یہ رپورٹ آئی ہے، جبکہ ناظرین ایسا نہیں ہے۔ عمران خان کی حکومت کا اس میں کوئی حصہ نہیں ہے، اور اگر آپ میرا پچھلا پروگرام دیکھیں تو آپ بالکل واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہمارا میڈیا نہ صرف جھوٹ بولتا ہے، بلکہ ہمارا میڈیا نہ ریسرچ کرتا ہے، نہ چیزوں کی باریک بینیوں کو دیکھتا ہے۔ میرا نہیں خیال کہ پاکستان کے کسی صحافی نے یا کسی چینل نے اس رپورٹ کو یا اس رپورٹ کا پس منظر صحیح طور پر دیکھا ہوگا۔ میں نے بعض پروگرام میں یہ بھی دیکھا کہ اس میں خلیجی ممالک کو داد دی گئی کہ انہوں نے انڈیا کے اندر اسلامی فوبیا کو دیکھتے ہوئے رد عمل دیا، جس کے نتیجے میں یہ رپورٹ آئی۔ یہ بھی غلط ہے۔ ناظرین، میں آپ کو بتاتا ہوں، بلکہ میں نے پچھلے پروگرام میں بھی بتایا، میں دوبارہ رپیٹ کرتا ہوں کہ خلیجی ممالک نے ایکشن کیوں لیا۔ خلیجی ممالک نے ایکشن اس لیے لیا کہ سوربھ نامی شخص نے، جو کہ دبئی میں کام کرتا ہے، اس نے خلیجی ممالک کے خلاف ٹویٹ کیے۔ اس نے ٹویٹ میں لکھا کہ دبئی کو انڈینز نے کوڑے کے ڈھیر سے بنایا ہے۔ شہزادی ہند نے اس بات کا سخت رد عمل لیا۔ اس کے علاوہ کچھ اور انڈینز نے بھی ٹویٹ کیے، جس میں انہوں نے بتایا کہ ہم انڈینز خلیجی ممالک کو بنانے والے ہیں، اور عرب خواتین کے بارے میں نازیبا کلمات کیے، جس کے نتیجے میں خلیجی ممالک کے معروف کارکنوں نے نوٹس لیا، OIC تنظیم نے نوٹس لیا۔ بیسیکلی جب انڈیا کے ہندو قوم پرست لوگوں نے خلیجی ممالک کے خلاف بات کی، تب خلیجی ممالک کو ناگوار گزرا اور انہوں نے ایکشن لیا۔ ناظرین، مسلمانوں کے ساتھ مظالم یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ کشمیر کا لاک ڈاؤن آپ کے سامنے ہے، کتنے مہینوں سے یہ جاری ہے، کسی مسلم کنٹری نے کوئی ری ایکشن نہیں دیا۔ مغرب کی جمہوری حکومتوں کی خاموشی سمجھ میں بھی آتی ہے اور قابل فہم بھی ہے، لیکن مسلم ممالک کی خاموشی ایک سوالیہ نشان ہے۔ میں آپ کو ان سوالیہ نشان کا جواب دیتا ہوں۔ 2019 کی شماریات کے مطابق GCC ممالک، جو کہ گولف کوآپریشن کونسل ہیں، انڈیا کے امپورٹ اور ایکسپورٹ کے سب سے بڑے شراکت دار ہیں۔ UAE کے اندر انڈیا نے $55 ملین کی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے۔ انڈیا کے اندر سعودی عرب اور UAE $150 بلین انویسٹ کرنے جا رہے ہیں۔ ان وجوہات کی وجہ سے، اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا جاؤں، سعودی عرب انڈیا کے اندر دوسرا بڑا تیل کا سپلائر ہے۔ اسی لیے کشمیر کے موقع پر سعودی عرب نے خاموشی اختیار کی اور اسے انڈیا کا اندرونی مسئلہ قرار دیا تھا، بلکہ UAE نے انڈیا کے کشمیر کے اندر لاک ڈاؤن کے اقدامات کی تعریف کی تھی اور اسے ایک اچھا احتیاطی تدابیر گردانا تھا۔ ناظرین، انڈیا اور خلیجی ممالک کا رشتہ ون سائیڈڈ نہیں ہے، یہ اس کی ایک دوسری سائیڈ بھی ہے۔ دوسری سائیڈ یہ ہے کہ خلیجی ممالک میں 90 لاکھ انڈینز کام کرتے ہیں، اور یہ 90 لاکھ انڈینز زر مبادلہ اپنے ملک میں بھیجتے ہیں۔ خلیجی ممالک سے $55 بلین ہر سال ٹرانسفر ہوتے ہیں، اور تمام مسلم ممالک سے انڈیا کو $120 بلین سالانہ ٹرانسفر ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود انڈیا مسلمانوں سے نفرت کرتا ہے۔ یہ بڑی ایک حیرت انگیز بات ہے۔ تو ناظرین، اس رپورٹ سے ایک بات بالکل واضح ہے کہ اگر مسلمان ممالک اتفاق سے رہیں اور مل کر آواز اٹھائیں، خاص طور پہ یہ خلیجی ممالک جو تیل کی دولت سے مالا مال ہیں، ان کی آواز سنی جاتی ہے، ان کا اثر و رسوخ ہے۔ اگر جس طرح ان لوگوں نے اپنے خلاف نازیبا کلمات سننے پر
اتنا سخت رد عمل دیا اور جس کی باز گشت بین الاقوامی حدود کے اندر بھی سنی گئی اور امریکن پینل کی یہ رپورٹ اور سخت مطالبات سامنے آئے۔ ناظرین، میری دعا ہے کہ مسلمانوں کے اندر ایسا ہی اتفاق پیدا ہو جو اتفاق ہم مغربی ممالک کے درمیان دیکھتے ہیں۔ اگر یہ اتفاق مسلم امہ میں پیدا ہوتا ہے تو مسلمانوں کی تقدیر بدل سکتی ہے، کشمیر میں مظالم رک سکتے ہیں، فلسطین میں مظالم رک سکتے ہیں، مسلمانوں کی حالت زار بھی بہتر ہو سکتی ہے۔ ناظرین، پروگرام کے آخر پر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نیچے دی گئی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ سے ہم مزید دلچسپ پروگرام شیئر کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔